हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू फादर। मेरे अजीजों, आज मैं चंद बातें आपके साथ कलाम में से ऐसी शेयर करना चाहता हूं जो आपको फ्यूचर की प्लानिंग के हवाले से जो है वो फोकस करती हैं और साथ में डिसिप्लिन के ऊपर फोकस करती हैं। तो मेरे अजीजों, जिंदगी के हर पहलू में डिसिप्लिन का होना बहुत ज्यादा जरूरी है और उसके साथ साथ फ्यूचर को किस तरह प्लान किया जाए वो भी बहुत जरूरी है। और खास तौर पे फाइनेंस के एस्पेक्ट के ऊपर, फाइनेंस का जो पहलू है, आज मैं उसके ऊपर थोड़ी सी बात करना चाहूंगा, क्योंकि नॉर्मली तौर पर हम अपने रूहानी जो मामलात हैं उनके ऊपर जो है वो सीखते हैं, कलाम में से उसके हवाले से बात करते हैं ज्यादातर। लेकिन मैं समझता हूं कि हमें थोड़ा अपना जो फिजिकल तौर पे जिस दुनिया में हम रहते हैं इसके हवाले से भी सीखने की जरूरत है, और कलाम ये बातें सिखाता है। कलाम जो है वो जिंदगी के हर पहलू के ऊपर जो है वो रोशनी डालता है, और आज हम इस पहलू पे रोशनी डालेंगे और खुदा के कलाम में से सीखेंगे कि खुदा हमें किस तौर से फाइनेंस के ताल्लुक से किस तरह बात करता है और क्या कहता है। आज का मैसेज जो है वो आपके लिए बहुत खास है, आप सबके लिए। तो अगर आप चाहें तो इन हवाला जात को लिख लें अपने पास, नोट कर लीजिए अपने पास, ताकि ये फिर बाद में भी आपके काम आएंगे। आप किसी को कुछ सिखा सकते हैं तो उनको बाइबल में से रेफरेंस कोट कर सकते हैं, ठीक है। मेरे अजीजों, आइए एक हवाला देखते हैं इमसाल की बुक में से, प्रोवर्ब, उसका 21वां बाब है, इंग्लिश में प्रोवर्ब कहते हैं, उसका 21 चैप्टर है और उसकी 20वीं आयत है, 20 वर्स है। इमसाल की किताब, इमसाल जो है वो मेरे अजीजों ये खुदा के बंदा सुलेमान बादशाह ने जो है वो लिखी है और ज्यादातर उसी ने लिखी है। इसके अलावा दो और राइटर्स हैं, एक लेमुएल बादशाह है उसने लिखा है, और दूसरा जो है वो अगूर एक और बंदा है उसने ये बातें लिखी हैं। लेकिन ज्यादातर हिस्सा जो है वो सुलेमान बादशाह ने लिखा है। और सुलेमान बादशाह के ताल्लुक से आप जानते हैं कि खुदा ने उसे हिकमत बख्शी, और ऐसी हिकमत किसी इंसान के पास ना उस वक्त थी और आज तक दुनिया में किसी के पास उस लेवल की हिकमत किसी के पास नहीं हुई। और उसने खुदा के रूह की हिदायत से जो है वो अपनी जिंदगी के तजर्बात जो है वो लिखे हैं, ताकि उन सारी बातों से हम सबको फायदा पहुंच सके, हम सब उनके वसीला से बहुत सारी बातें सीख सकें। और इमसाल की किताब जो है ये नहायत ही खूबसूरत किताब है, नहायत ही जो है वो हमें जो है वो तरबियत करने के लिए बहुत ज्यादा। अगर आप इसकी पहली वर्स पढ़े, पहली, दूसरी, तीसरी आए, तो वहां पर इसका मकसद बयान किया जाता है कि लोगों को विजडम, यानी लोगों को हिकमत और उनकी तरबियत के लिए ये किताब लिखी गई है। मेरे अजीजों, जब किसी को तरबियत नहीं की जाती तो वो बिगड़ जाता है, वो गलत राहों पे चला जाता है, ऐसी राहें इख्तियार कर लेता है जो राहें ठीक नहीं होती। लेकिन खुदा का कलाम जो लिखा गया है खुदा के बंदा सुलेमान बादशाह की मार्फत, वो हमें ये बातें सिखाता है कि हमें किस तौर से जो है वो खुदा के साथ चलने की जरूरत है। मेरे साथ जितने भी बहन भाई हैं, प्लीज आप ये हवाला निकाल लें, इमसाल उसका 21वां बाब और उसकी 20वीं आयत है। मैं चाहूंगा कि मैं पढ़ूं, मैं उर्दू में भी पढ़ेंगे और इंग्लिश में भी पढ़ेंगे। आप में से कोई भी बहन भाई से उर्दू में पढ़ दे पहले, फिर मैं इसमें इंग्लिश में पढ़ता हूँ। हालेलुया। इमसाल 21 बाब उसकी 20 आयत में यूं मरकूम है, कीमती खजाना और तेल धनाओं के घर में है, लेकिन अहमक उनको उजाड़ देता है। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। इंग्लिश में यूं लिखा है, The wise man saves for the future, but the foolish man spends whatever he gets. इसका तर्जुमा यूं है कि जो अक्लमंद आदमी है वो अपने फ्यूचर के लिए, अपने मुस्तकबिल के लिए क्या करता है? जमा करता है, सेव करता है। लेकिन जो फुलिश है, यानी जो बंदा बेवकूफ है, वो क्या करता है? वो हर चीज स्पेंड कर देता है, हर चीज खर्च कर देता है जो कुछ उसे मिलता है। तो मेरे से तो यहां पर हमें खुदा का कलाम ये बात सिखा रहा है
کہ ہم کیا کریں اپنے فیوچر کے لیے. یہ فیوچر کے تعلق سے یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ جو عقل مند ہے, جو دانا پرسن ہے, وہ کیا کرتا ہے اپنے آنے والے وقت کے لیے. ٹھیک ہے, اور آنے والے وقت کو وہ کیا کرتا ہے, کس طور سے وہ سوچتا ہے. دیکھیے اس کی تھنکنگ کے اوپر ہے. سب سے پہلے وہ کیا کرتا ہے, اپنے آنے والے ٹائم کی پلاننگ کرتا ہے کہ آج میں کس لیول پہ ہوں, آج میری شاید جاب اچھی ہے, آج میرے پاس کچھ ہے, تو میں آنے والے وقت کے لیے کیا کروں, جمع کروں. اور وہ اپنے لیے جمع کرتا ہے, اور اس کے گھر میں ساری چیزیں موجود ہوتی ہیں. اس لیے ہوتی ہیں کیونکہ وہ محنت کرتا ہے. سب سے بڑی بات کیا ہے, محنت کرنا. کیونکہ جب تک آپ محنت نہیں کرتے تب تک آپ جمع نہیں کر سکتے. ایک کہاوت ہے کہ جب تک آپ جمع نہ کریں تب تک خرچ نہ کریں. تو سب سے پہلا امپورٹنٹ کام کیا ہے, پلاننگ کرنا. اور میرے عزیزو, یہ نہایت ہی دکھ سے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے بہت سارے جو ہیں بہن بھائی وہ اس طور سے پلاننگ نہیں کرتے. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جتنی ان کو سیلری ملتی ہے وہ ساری کی ساری اسی طرح یوٹیلائز کر لیتے ہیں, استعمال کر لیتے ہیں, اور اس میں سے کچھ بھی اپنے لیے جمع نہیں کرتے, اپنے فیوچر کے لیے, اپنے مشکل حالات کے لیے, اپنے ایسے وقت کے لیے جب ان کے پاس شاید وہ اس طرح سے وہ پیسہ جمع نہ کر سکیں یا کما نہ سکیں. ہو سکتا ہے ان کی ہیلتھ جو ہے وہ اجازت نہ دے, ہو سکتا ہے ان کی جاب نہ رہے, یا کچھ بھی ایسا ہو سکتا ہے. لیکن جو کچھ وہ جمع کر سکتے ہیں انہیں ضرور جمع کرنا چاہیے. اور آگے دوسرا پوائنٹ بتاتے ہیں کہ جو فولش ہیں, یعنی جو بے وقوف ہیں, جو عقل مند نہیں ہیں, وہ کیا کرتے ہیں, ان کے پاس جو کچھ ہوتا ہے وہ سب کا سب لگا دیتے ہیں. اور یہ کیٹیگری لوگوں کی سب سے ٹاپ پہ رہتی ہے کہ جو کچھ ان کے پاس آتا ہے وہ سب کا سب جو ہے وہ خرچ کر دیتے ہیں. ہر چیز کیا کر دیتے ہیں, ختم کر لیتے ہیں. میرے عزیزو, یہ ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو جو ہے پیچھے کے پیچھے لے کے چلتی جاتی ہے. یوں سمجھے کہ ایک دلدل کی طرح وہ پھر نیچے قرض میں دبتا چلا جاتا ہے. کیونکہ جب وہ سیو نہیں کرتا تو جب نیڈ پڑتی ہے تو پھر کیا کرتا ہے, اسے دوسروں سے قرض لینا پڑتا ہے. اور ایک اور چیز میں بتانا چاہوں گا کہ موسٹلی وہ لوگ اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں, زیادہ تر وہ کرتے ہیں جو دنیا کو خوش کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں, لوگوں کو دکھانے کے لیے کرتے رہتے ہیں, اور اس کے لیے وہ قرض بھی لے لیتے ہیں. جب وہ اتنا کماتے نہیں ہیں لیکن کریڈٹ لے لیتے ہیں. آپ کو پتا ہے آج کل کہ ہمارے پاس بہت سارے کریڈٹ کارڈ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, کہ آپ سپینڈ کریں, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد پھر ان کو پے کر دیجئے. لیکن سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ لوگوں کے پاس پے کرنے کو رہتا نہیں ہے کچھ بھی. تو میں یہ مشورہ دینا چاہوں گا کہ اگر آپ پے نہیں کر سکتے تو پھر کریڈٹ نہ لیں. کیونکہ اگر آپ نے کریڈٹ لے لیا ہے, اگر آپ کے اوپر قرض چڑھ گیا ہے تو پھر وہ اترے گا نہیں بلکہ بڑھتا چلا جائے گا. اور اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کریڈٹس ہوتے ہیں اور کریڈٹس پہ بندہ لیتا رہتا ہے, چیزیں ادھار کرتا رہتا ہے, پھر ادھار پے نہیں کر سکتا. اصل میں انسان جو ہے وہ کیا کرتا ہے, کئی دفعہ لوگوں کو دکھانے کے لیے, لوگوں کو ان سے جو ہے وہ داد لینے کے لیے, یا ان کو اپنے آپ کو, اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے, ان کے لیے کیا کرتا ہے کہ وہ قرض لے لیتا ہے, بہت کچھ اپنے اوپر چڑھاتا ہے. لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا وہ چیزیں خدا کی مرضی کے مطابق ہیں؟ کیا وہ چیزیں جو ہم کر رہے ہیں خدا کو خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں, یا صرف اپنے آپ کو, یا صرف اپنے سٹیٹس کے چکر میں کر رہے ہیں ساری چیزیں؟ آپ دیکھیں ہمارے بہن بھائی جو ہیں وہ شادی بیاہ کرتے ہیں, پاکستان میں اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ لڑکا کوئی کام نہیں کر رہا ہوتا تو سارے مشورہ دیتے اس کی شادی کر دو, یہ کام نہیں کرتا, یہ بہت تنگ کرتا ہے, ٹھیک ہے, لوگوں کو جو ہے وہ لوگوں کی بیٹیوں کو چھیڑتا ہے اور بہت سارے جو ہے وہ پرابلم پیدا کر رہا ہے, تو اس سے بہتر اس کی شادی کی جائے, شادی کریں گے تو یہ ٹھیک ہو جائے گا. بھائی جو پہلے بھی کام نہیں کر رہا وہ بعد میں بھی نہیں کرے گا. ہمیں اکثر دیکھنے میں یہ ملتا ہے کہ اس کے بچے بھی جب ہو جاتے ہیں تو اس کو بھی پھر کون, دادا اور دادی جو ہیں یا اور چاچے تائے کوئی بھی کوئی ہیلپ آؤٹ کرتا رہتا ہے, اور وہ ان پہ بھروسے چلتے رہتے, یا ان کی کوئی بہن یا باجی جو ہے وہ کسی دوسرے ملک میں ابراڈ میں کہیں جاب کرتی ہے, ہو سکتا ہے وہ سعودی عرب میں کرتی ہو, دبئی میں کرتی ہو, لیکن وہ انہی کے پیسوں کے اوپر ہمیشہ جو ہے وہ تکیہ لگا کے بیٹھے رہتے ہیں, ٹھیک ہے.
آپ چیک کر سکتے ہیں. میں یہ پریکٹیکل باتیں اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ یہ ہماری سامنے سب چیزوں کا یہ مشاہدہ ہے کہ ایسا ہی ہوتا ہے. تو میرے عزیزو بات یہ ہے کہ جب انسان اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے، اپنے آپ کو، اپنے سٹیٹس کو بڑا بنانے کے لیے اس طرح کی چیزیں کرتا ہے تو اس وقت ہاں اگر کوئی بہت اچھا کما سکتا ہے، کسی کا بزنس ہے، کسی کے پاس پیسے ہیں تو وہ اپنے اوپر خرچ کر سکتا ہے. اٹس ناٹ اے پرابلم. لیکن پرابلم اس وقت ہے کہ جب آپ اتنا ارن نہ کرتے ہو اور آپ کا مائنڈ یہ کہتا ہو کہ میں سب کو بڑا اچھا اور بہت امیر بن کے دکھاؤں، یعنی جس کو کہتے ہیں کہ جسٹ شو آف کے لیے، تو میرے عزیزو وہ جو کچھ بھی کرے گا اس کے لیے نقصان ہوگا. پاکستان میں ایسا ہوتا ہے کہ لوگوں کے پاس اتنے پیسے ہوتے نہیں ہیں لیکن وہ اتنا قرض اپنے اوپر لے لیتے ہیں اور غیر قوموں سے قرض لے لیتے ہیں، اور پھر وہ جب گھروں میں آتے ہیں تو وہ ذلیل کرتے ہیں، ان کو بے عزت کرتے ہیں. کئی دفعہ میں نے ایسا بھی دیکھا ہے کہ کئیوں کے وہ بچوں کو بھی ساتھ لے جاتے ہیں کہ جب تک پیسے ریٹرن نہیں کرو گے ہم یہ بچہ جو ہے وہ آپ کا واپس نہیں کریں گے. ایسے میں نے دیکھا ہے. بالکل قرض لے لیتے ہیں اور وہاں پر آپ دیکھیں، آپ جو لوگ بٹوں پہ کام کرتے ہیں، آپ کو پتا انہوں نے قرض لیا ہوتا ہے ان سے، 2 لاکھ لے لیا، 2.5 لاکھ لے لیا، 1 لاکھ لے لیا. اس کے بعد وہ کتنے سال ان کے ساتھ کام کرتے ہیں غلاموں کی طرح. ان کی زندگی جو ہے وہ غلاموں کی طرح ہوتی ہے. کیوں بنی ایسا؟ اس لیے بنی کیونکہ انہوں نے قرض لیا. تو میرے عزیزو اگر آپ کے پاس، اگر کسی کے پاس اتنا نہ ہو کہ وہ اپنی ان چیزوں کو پورا کر سکے تو بہتر ہے کہ وہ اپنے آپ کو کنٹرول کرے، اپنے آپ کو جو ہے وہ اپنی خواہشات کو، اپنے بڑے بڑے خوابوں کو کنٹرول کرے. کیونکہ دنیا کو دکھانا جو ہے وہ اٹس سم تھنگ ڈفرنٹ. یہ صرف اپنے آپ کو یا لوگوں کو خوش کرنے کے لیے ہو سکتا ہے لیکن خدا کو خوش کرنے کے لیے نہیں ہو سکتا. ایک اور چیز اس میں بڑی امپورٹنٹ ہے اور وہ ہے محنت. ہر کسی کو ہارڈ ورک کرنے کی ضرورت ہے اور یہ خدا نے ہمیں سکھایا ہے ہارڈ ورک کرنا. آپ امثال کی کتاب پڑھتے ہیں، 6 باب کو اگر پڑھیں تو 6 باب کی جو ہے آپ 6 آیت پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے، اے کاہل چونٹی کے پاس جا، اس کی روشوں پر غور کر اور دانش مند بن. کس کے پاس جا؟ چونٹی کے پاس جا، اس کی روشوں پر غور کر، دیکھ وہ کس طرح رہتی ہے، کس طرح سے وہ ورک ہارڈ کرتی ہے، کس طرح وہ محنت کرتی ہے. اگر لکھا جو باوجود یہ کہ اس کا نہ کوئی سردار، نہ کوئی ناظر، نہ حاکم ہے، گرمی کے موسم میں اپنی خوراک مہیا کرتی ہے اور فصل کٹنے کے وقت اپنی خورش کیا کرتی ہے؟ جی جمع کرتی ہے. وہ اپنی خوراک کو جمع کرتی ہے. آج اسی طرح سے ہمیں بھی کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ اپنے لیے جمع کرنے کی ضرورت ہے. فزیکلی طور پہ آپ کو اپنے فیوچر کے لیے جمع کرنا ہے. آپ کچھ ایسا کاروبار کیجئے، ایسا کوئی سائیڈ بزنس رکھیں جس میں آپ کے لیے بہتری ہو، آپ کے آنے والے فیوچر میں وہ آپ کی رہنمائی ہو سکے، آپ کی مددگار ہو سکے وہ چیزیں. آج سے پلان کیجئے. جو ینگسٹر ہیں میں ان کو خاص طور پہ کہنا چاہوں گا، سوئے نہ رہیں بلکہ جاگیں اور آج سے سوچنا شروع کریں کہ میں نے کیا کرنا ہے آنے والے وقت کے لیے. اور یہ ہر کسی کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ میں نے اپنے بڑھاپے کے لیے، جب میں بوڑھا ہو رہا ہوں گا، جب میری جاب چلی جائے گی، تب میری انکم کہاں سے جنریٹ ہوں گی، تب میرے اخراجات کہاں سے پورے ہوں گے. بہت سارے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں ہم خدا پہ بھروسہ کرتے ہیں. خدا پہ بھروسہ کرتے ہیں، بہت اچھی بات ہے. خدا نے آپ کو عقل اور دانائی بھی بخشی ہے، خدا نے آپ کو ذہن دیا ہے تاکہ آپ پلان کریں، اکارڈنگ ٹو اس کے کام کریں. بہت سارے خادم ایسے ہیں جو بڑے اچھے سے خدمت کرتے ہیں خدا کی، لیکن اکثر قرضے میں ڈوبے رہتے ہیں. کیوں قرضے میں ڈوبے رہتے ہیں؟ آپ ان کا لائف سٹائل چیک کر لیجئے، آپ کو پتہ چل جائے گا کیوں قرضے میں ڈوبے. آپ کے ڈیسیجن جو ہیں وہ آپ کو آپ کی راہوں کا تعین کرتے ہیں. آپ کے فیصلے جو ہیں وہ ثابت کرتے ہیں کہ آپ نے کل کو کس طرف جانا ہے. بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ فیصلے ایسے لے لیتے ہیں جس میں ٹریپ ہوتا ہے اور اکثر اوقات وہ ٹریپ میں سے نکل ہی نہیں پاتے. پھر میرے عزیزو بڑی ہوشیاری کے ساتھ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کبوتر کی مانند بھولے اور سانپ کی طرح ہوشیار رہنا ضروری ہے تاکہ آپ سمجھ پائیں کہ اس دنیا میں ہمیں حکمت، عقل اور دانائی سے چلنا ہے. یہ مثال کی کتاب ہے. میں
रिकमेंड करूंगा आप जितने भी बहन भाई हैं इसको जरूर पढ़ें और बार बार पढ़ें। कुछ लोग ऐसे हैं जो हर रोज एक चैप्टर पढ़ते हैं, एक बाब जो है वो इमसाल का पढ़ते हैं और महीने के आखिर तक पूरी किताब पढ़ लेते हैं, क्योंकि इसके टोटल 31 चैप्टर हैं, इसके टोटल 31 चैप्टर हैं। एक महीने में एक दफा आप इसको खत्म कर सकते हैं इजीली। तो उन्होंने हैबिट बनाई, वो पूरा साल यही करते रहते हैं कि इसको बार बार पढ़ते हैं। और मेरे अजीजों, जब हम रिपीट करते हैं किसी चीज को, वो हमारे ज़हन नशीन हो जाती है। जितना ज्यादा हम उसको पढ़ते हैं वो सारी बातें हमारे ज़हन नशीन हो जाती। और ये किताब नहायत ही खूबसूरत है अक्ल देने के लिए, दुनिया के अंदर लाइफस्टाइल में हमें जीने के लिए। कई दफा हमारे पास नॉलेज होता है चीजों का, लेकिन हम कभी उनको अपनी जिंदगी में अप्लाई नहीं करते। नॉलेज का मतलब है वो इंफॉर्मेशन, वो फैक्ट्स जिनका हमें पता होता है, उसको हम नॉलेज कहते हैं। लेकिन विजडम का मतलब यह है कि वो नॉलेज जो हमारे पास है, जो फैक्ट्स हमारे पास हैं, उनको अपनी जिंदगी के ऊपर अप्लाई करना, इसको कहते हैं विजडम। फॉर एग्जाम्पल, किसी को पता है कि अगर सिगरेट पीना है तो सिगरेट नोशी से क्या होता है, कैंसर हो सकता है, गले का कैंसर, लंग्स का कैंसर हो सकता है, फेफड़ों की कई बीमारियां हो सकती हैं। अगर वो अपनी जिंदगी के ऊपर विजडम को इस्तेमाल नहीं करते, क्योंकि विजडम क्या कहती है, अगर आपको पता है कि ये चीज आपके लिए खतरनाक है तो आप कभी भी यूज नहीं करेंगे उसको। विजडम ये है, विजडम आपको सिखाती है कि आपको किस तौर से उन बातों को अपनी जिंदगी के ऊपर अप्लाई करना है। तो आते हैं बैक टू अपने पॉइंट की तरफ, वो ये कि अपने फ्यूचर की प्लानिंग कीजिए। यहां पर हम देखें चुंटी से, वो कहता है ए काहिल, चुंटी के पास जाओ और उसकी रविशों से सीख। रविशें क्या हैं उसकी, उसके काम क्या हैं, वो किस तौर से रहती है, किस तौर से अपनी जिंदगी गुजारती है, उसका डिसिप्लिन चेक कर लीजिए। कोई उसका नाज़म नहीं है, कोई उसका हाकम नहीं है, कोई डंडा लेके खड़ा नहीं होता कि भाई तूने ये करना है, भाई तूने वो करना है। कोई उसको गाइड करने वाला नहीं, लेकिन उसके बावजूद भी वो क्या करती है, बड़ी तरतीब के साथ, बड़ी, आपने देखा होगा चुंटियां हमेशा लाइन बना के चल रही होती और आपको नजर आएंगी हर वक्त वो काम करती रहती हैं, जो कुछ उनको मिलता है वो लेके आती जाती है। उनमें यूनिटी आपको नजर आएगी चुंटियों के अंदर। पर ये कलाम में जब उसकी एग्जाम्पल दी गई है तो मेरे अजीजों इसीलिए एग्जाम्पल दी गई है कि हम सीखें। वो अपने फ्यूचर के लिए जमा करती है। आज आपको भी अपने फ्यूचर के लिए जमा करना है। अपने बच्चों को बोले, अपने बेटे बेटियों को शुरू से ही बताना शुरू करें कि बेटा तूने सुस्ती और काहली की जिंदगी नहीं गुजारनी, तूने हमेशा अपने माँ बाप पे निगाहें नहीं रखनी, तूने अपने बहन भाइयों पे निगाहें नहीं रखनी। खास तौर पे मैं माओ को ये कहना चाहूंगा कि कभी ऐसा ना कहें अच्छा चल कोई गाल नहीं, वड्डा आएगा तो कर लेगा। अभी से उसको बताना शुरू करें कि बेटा ये काम आपको करना है। अगर आज से आप नहीं उसको बताएंगे करना है तो वो बड़ा होकर भी नहीं करेगा, ये मैं आपको बता दूं, और शादी के बाद भी नहीं करेगा। कई दफा लोग कहते हैं अच्छा चलो नहीं करता, शादी तो बाद करेगा। भाई जो आज नहीं कर रहा वो कल भी नहीं करेगा, ये याद रखें आप इस बात को। तो आज इस बात को अपने ज़हन नशीन कर लें कि आपने अपनी औलाद को, मसीहियों की हालत क्यों इतनी कमजोर है पाकिस्तान में, रीजन यही है कि एक तो उनमें जो है वो काम, जो हार्ड वर्क करने के लिए मैं देखता हूं बहुत सारे नौजवान जो है वो हार्ड वर्क नहीं करते, मेहनत नहीं करते, जाते नहीं है, घरों से नहीं निकलते, बल्कि क्या करते हैं, खुद से ही अपने पास से चीजें जो है वो सोचते रहते हैं और कहते हैं अच्छा मुझे वहां नहीं मौका मिलेगा, कोई मेरे साथ जो है वो डिस्क्रिमिनेशन करेगा, कुछ ये करेगा वो करेगा। इस तरह की बातें बनाकर वो खुद ब खुद ही जो है वो चीजों को टालते रहते हैं। कभी जिस फैक्ट्री में लग जाए काम करने, कभी उस फैक्ट्री को आग लगवा देते, कहते वो फैक्ट्री जल गई, वो जी मेरी नौकरी में ये हो गया। बहाने बहुत सारे हैं। लेकिन मेरे अजीजों, आपको ये बात बताने का मकसद ये है कि आप अपने बच्चों की जिंदगी में, अपने दोस्तों की जिंदगी के अंदर, अपने कोलीग्स के अंदर जिनको आप जानते हैं, उनको सिखाएं ये बातें कि किस तौर से हमें जिस्मानी तौर पे जिंदगी गुजारनी है और किस तौर से हमें मेहनत करनी है, हमें जमा करना है ताकि हम हमारे मुश्किल वक्त में काम आ सके। और हमें उतना ही क्रेडिट लेना है। फॉर एग्जाम्पल, पहली तो बात यह है कि क्रेडिट कोशिश करें कि क्रेडिट ना लें, और अगर लेना भी, अगर पड़ जाता है, मजबूरी होती है, तो कोशिश करें कि उतना ही आप
جو ہے وہ کریڈٹ لیں جتنا آپ ریٹرن کر سکتے ہیں. اگر آپ ریٹرن نہیں کر سکتے ہیں تو کریڈٹ نہ لیں. آپ سمپل رہ کر زندگی گزار لیں. آپ کسی سے تھوڑے کم کپڑے پہن لیں. آپ دکھاوا نہ کریں زیادہ. ان باتوں کو سیکھنا بہت زیادہ ضروری ہے. کئی دفعہ ہم مہمان بلاتے ہیں گھروں میں تو ہم اتنا زیادہ ایکسپینس کر دیتے ہیں کہ اپنی بساط سے بڑھ جاتا ہے, وہ ہماری طاقت سے زیادہ ہو جاتا ہے. میرے عزیزو, آپ اتنا کرنے کی کوشش کریں جتنا آپ ہیں. یسوع مسیح کے شاگردوں کا کیا کام تھا؟ لکھا ہے وہ سادہ طور پر آپس میں ملتے جلتے اور روٹی توڑتے تھے. وہ بڑے بڑے فنکشن نہیں کرتے تھے, وہ بڑے بڑے پارٹیاں نہیں ہوتی تھی وہاں پر. یاد رکھیں میری بات کو, کیونکہ وہ لوگ سمپل طریقے سے زندگی گزارتے تھے. آج ہمیں بھی اسی طور کو اپنانے کی ضرورت ہے. آج آپ کو دنیا داری سے, گلیمر سے باہر آنے کی ضرورت ہے, کیونکہ یہاں پر مقابلہ بازی زیادہ تر چل رہی ہے. فلانے نے 2 لاکھ میں 4 لاکھ میں کیا پروگرام, میں 15 لاکھ میں 20 لاکھ میں کروں گا. جو کچھ میں کروں گا دنیا دیکھے گی, یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. او بھائی, دنیا کو تو دکھا دو گے لیکن بعد میں پیسے کون بھرے گا؟ آپ یہ سوچیں کہ کتنا مشکل ہو جاتا ہے. مہینہ ختم نہیں ہوتا, قرضے والا دروازے پہ آ جاتا ہے پٹھان اور آ کے کہتا ہے باجی سود کی رقم واپس دے دیں, اس کی قسط واپس دے دیں, اور آ کے گالی گلوچ اور لڑائی جھگڑا. یہ میں باتیں وہ بتا رہا ہوں جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں. میں نے پریکٹیکل دیکھا ہے. لوگوں کی زمینیں جاتے ہوئے دیکھی ہیں, لوگوں کے گھر لٹتے ہوئے دیکھے ہیں. میں نے لوگوں کے بچوں کے ساتھ, بیٹیوں کے ساتھ بدتمیزی ہوتے ہوئے دیکھی ہے. کیوں؟ کیونکہ کوئی پراپر پلاننگ نہیں ہے. اگر بیٹیاں محنت کرتی ہیں تو بیٹے سارا سارا دن سو کے گھر پہ گزار دیتے ہیں. بیٹے شراب پی کے سو جاتے رات کو, اگلے دن دوپہر تک اٹھتے ہیں بعد میں اور کام پہ نہیں جاتے. نشے میں بہت زیادہ وہ ایکٹیو رہتے ہیں, نشہ بیچتے ہیں, نشہ لیتے ہیں, نشہ پیتے ہیں. یہ ایک بڑی ہی دردناک سچویشن ہے جو آج مسیحی قوم کی ہے, ملک پاکستان کے اندر خاص طور پہ ان بستیوں کے اندر ہے جہاں پہ یہ حالات ہیں. اس کے ساتھ میں تھوڑا سا روحانی پہلو کو بھی ٹچ کروں گا. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ خدا کا کلام ہے. ہر روز خدا کا کلام پڑھیں اور اس کو بھی جمع کریں اپنے آنے والے اس وقت کے لیے جب خدا کے کلام کا قید پڑے گا. جب خدا کا کلام نہیں ملے گا کسی کو تو اس وقت یاد رکھیں کہ خدا کا کلام وہی ہوگا جو آپ کے اندر ہے. میرے عزیزو, ایک وقت آئے گا جب خدا کے کلام کا قید ہوگا. بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ کلام کا قید پڑ جائے گا. سچی تعلیم کہیں نہیں ملے گی, کلام وہی ہوگا جو آپ کے اندر ہے. شادی کے بعد ہو سکتا ہے آپ مصروف ہوں, آپ کو اتنا موقع نہ ملے, آپ بچوں کے ساتھ مصروف رہیں, اپنی فیملی میں بہت زیادہ مصروف ہوں اور آپ خدا کا کلام اس طور سے نہ پڑھ سکے. آج وقت ہے, آج محنت کیجئے, آج خدا کا کلام پڑھیں اور اپنے مشکل وقت کے لیے خدا کا کلام اپنے اندر جمع کریں. بہنیں, بھائی, سب لوگ اس کے اوپر لگے, محنت کریں. اور یہ خدا کا کلام قیمتی خزانوں سے زیادہ ہے, سچے موتیوں سے زیادہ اس کی قیمت ہے, روبیوں سے زیادہ اس کی قیمت ہے, ہیرے موتیوں سے زیادہ اس کی قیمت ہے. میرے عزیزو, یہ سب سے دنیا کی قیمتی ترین چیز ہے. کیا آپ فیوچر کے لیے اسے سیو کر رہے ہیں؟ کیا آپ سیکھ رہے ہیں اس کو؟ کیا اپنی زندگی کے اندر جو ہے وہ اس کو پریکٹیکلی طور پہ اپلائی کر رہے ہیں؟ اگر نہیں کر رہے تو آج سے جمع کرنا شروع کیجئے. میرے عزیزو, سستی اور کہلی کا شکار نہ ہو, چونٹی سے سیکھ لیجئے, کیونکہ اس کے بارے میں خدا کا بندہ سلیمان لکھتا ہے, اے کاہل چونٹی کے پاس جا اور اس کی روشوں کو دیکھ کے وہ کیا کرتی ہے. اپنے لیے میرے عزیزو ایک ذخیرہ جمع کیجئے, اپنے لیے جمع کیجئے تاکہ آپ کے مشکل وقت میں کام آ سکے. خدا کا کلام جو آپ کے قدموں کے لیے چراغ اور راہوں کے لیے روشنی ہے, وہ تبھی روشنی کرے گا جب آپ کی زندگی کے اندر وہ کلام ہوگا, جب آپ نے اپنی زندگی میں اس کا ذخیرہ کیا ہوگا. میرے عزیزو, آپ کو دونوں طور سے چلنا ضروری ہے.
कलाम में लिखा है अकल से भी चले और रूह से भी चले। मैं तमाम बहन भाइयों के लिए बात कहना चाहूंगा। कई दफा हमारे बहन भाई जो है वो दूसरों को मिस यूज करते हैं। मिस यूज इन अ सेंस कि वो हमेशा उनके ऊपर बोझ डालने की कोशिश करते हैं। लेकिन कलाम का कोई हवाला ये नहीं कहता कि आपके बहन भाई जो हैं वो आपकी जो है वो लायबिलिटी हैं, आपकी जिम्मेदारी हैं। खुदा का कलाम ये सिखाता है तो अपने माँ बाप की इज्जत कर, उनकी जरूरियात का ख्याल कर, उनकी जिम्मेदारी तेरे ऊपर आती है। लेकिन अगर तेरे पास कुछ देने को है तो तू दे उसको, अपने भाई को, अपनी बहन को। अगर नहीं है इट्स ओके, ये आपकी लायबिलिटी नहीं है, आपको सीखने की जरूरत है। और जितने मुझे सुन रहे हैं वो भी याद रखें कि जब आप अपने किसी बहन भाई से कुछ लेते हैं तो ये याद रखें कि उसकी जिम्मेदारी नहीं है। पर अगर वो अपनी मोहब्बत में, अगर वो अपने प्यार में, अगर अपने आपकी रिस्पेक्ट में आपको कुछ देता है तो उसके शुक्रगुजार हों। ये ना कहें कि भाई वो हम में वो पालेगा। या मैं देखता हूं कि खानदानों के खानदान पालते जाते हैं बहन भाई, वो बेचारे बीमार हो, जो कुछ मर्जी हो, वो काम पे जा रहे हैं, ड्यूटियां पे ड्यूटियां कर रहे हैं, लेकिन जो पीछे बैठे हुए हैं उनको यही पता कि हमें पैसे चाहिए, किसी भी तौर से आए हमें पैसे चाहिए। वो अपनी जिस्मानी और लोगों को खुश करने के लिए अच्छी से अच्छी, महंगी से महंगी चीज चाहिए हमें, अच्छे से अच्छा मोबाइल चाहिए हमें। मेरे अजीजों, आप उनको गाइड करें खुदा के कलाम के मुताबिक। आप उनको गाइड करें, उनको समझाएं कि खुदा का कलाम हमें ये नहीं सिखाता है। खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि हमें हम्बल होना है, हमें मॉडरेट रहना है, हमें ऊंचे ऊंचे ख्याल नहीं बांधने, ऊंचे ऊंचे प्लान नहीं करने, बल्कि एक नॉर्मल जिंदगी गुजारें, एक मॉडरेट लेवल की जिंदगी गुजारें। लोगों को दिखाने की जरूरत नहीं है, लोगों को खुश करने की जरूरत नहीं है। ये भी मत सोचे ओ फलां रिश्तेदार क्या कहेगा कि इन्होंने आज 15 देगे नहीं पकाई, फलां रिश्तेदार क्या कहेगा, एक ही बहन थी और उसका भी सही तरह से सामान नहीं उसको दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। मेरे जीजो, उनको छोड़ दें। आप अपने घर को देखें, आप अपनी पॉकेट को देखें कि आपके पास कितना है देने के लिए, कितना आपके पास जमा है, उस पे निगाह करें, उस पे देखें और खुदा पे अपनी निगाहें रखें कि खुदा जो है वो आपकी जरूरियात को पूरा करता है। खुदा आपको अकल और दनाई देता है ताकि आप उसके मुताबिक चल सके। इसलिए मेरे अजीजों, जितने भी आप सब, मुझे पता है, अपने घर वालों से प्यार करते हैं, अपने बहन भाइयों से प्यार करते हैं, इसलिए आप उनकी मदद भी करते हैं फाइनेंशियली तौर पे भी। लेकिन याद रखें कि कई दफा मिस यूज भी किया जाता है। तो मैं आपको समझाना ये चाहूंगा कि अकल और दनाई को इस्तेमाल करते हुए आप उनको गाइड कीजिए, उनको समझाइए, उनको कहना शुरू कीजिए कि भाई जी मैं भी यहाँ बड़ी मेहनत करता हूँ, बहन जी मैं भी यहाँ बड़ी मेहनत करता हूँ, तो आप काइंडली उसी तौर से चीजों को इस्तेमाल करें। ये जो पैसे मैं कमाता हूँ या मैं भेजता हूँ आपकी मदद के लिए, ये कोई फ्री में नहीं मिलते, इसके लिए मैं बहुत मेहनत करता हूं, इसके लिए मैं 12-12 घंटे ड्यूटी करके आता हूं, इसके लिए मैं बीमार भी हूं तो मैं तब भी ड्यूटी पे चला जाता हूं। मेरे जीजों, आप उनको गाइड करें ताकि वो आपकी मेहनत की कमाई को मिस यूज ना करें, गलत जगह पे इस्तेमाल ना करें, बल्कि आपके शुक्रगुजार हों और आप उनको समझाएं कि वो खुद भी मेहनत करें, ना कि सिर्फ घर में बैठकर आप पे निगाहें लगाए रखें। उनको समझाएं, कलाम से उनको बातें समझाएं, उन्हें कहें कि कलाम क्या सिखाता है। कलाम ये कहता है जो मेहनत नहीं करता, जो काम नहीं करता, वो खाने में भी शामिल ना हो। कलाम की तो ये वर्सेस है, मिसाल में लिखा हुआ है, जो बंदा मेहनत नहीं करता, जो काम नहीं करता, उसको खाने में शरीक ना करो, ये लिखा है कलाम में। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि ये किताब जरूर पढ़िए, एमसाल की किताब जरूर इसका मुतालिया कीजिए। खुदा के फजल से आपकी रूहानी आंखें भी खुलेंगी और आपकी जिस्मानी आंखें और ज्यादा खुलेंगी, अकल और दनाई आप में आएगी और आपको पता चलेगा कि हमें किस तौर से दुनिया के अंदर जिंदगी गुजारनी है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदा उनका फजल आप सबके साथ हो। मेरा ईमान है आज के कलाम के वसीला से आपने बरकत
पाई है। खुदावंद आप सबको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल। फिर खुदा ने मौका दिया तो मैं दोबारा फिर किसी और टॉपिक के साथ इसी तरह इन्हीं चीजों के ऊपर कुछ जो दुनियादारी के मामलात हैं वो भी हमें कलाम में से आपके साथ शेयर करने हैं, ताकि वो आपके लिए और आपके खानदानों के लिए बाइस बरकत हों। गॉड ब्लेस यू ऑल। आमीन। आमीन। प्रेज गॉड। थैंक यू पास्टर इमरान। गॉड ब्लेस यू। खुदा आपको बरकत दे। इस